की जो किताबों में कुफिया बातें लेके है ना बयान कर देंगे। मतलब आप तक अभी तक क्या आपकी नॉलेज नहीं, वो नहीं करते। जितनी आप लोग पेश करते हैं वो कहते हैं किताबें बदल चुकी हैं, हम मानते नहीं इन किताबों। जनाब अच्छा वही नहीं कहा या अली जुल जलाल वाले करामत कहना, पहले आपने कह दिया कि ठीक है जायज है कह सकते हैं, बाद में आपने कहा कि ये नहीं करना चाहिए, ये कुफर है या हराम है, आपने ऐसा कुछ वो मुनाज़रा नहीं को लड़े हुए, कहीं दिखाएं कि अली रसूलुल्लाह क्या कि उन्होंने मुनाज़रा लड़ाओ। अब्दू का वबनु अबदी का अबद की जिद मबूद होती है और यहाँ पे मौला अली की मबूदियत और हमारी अब्दियत साबित हो रही है, तो आपने ऐसा कैसे कहा कि ये कहना जायज नहीं है या मौला को जुल जलाल नहीं कहना चाहिए? एक शिया का ग्रोह था गुराबिया, उसने बकवास की थी, उसको शिया काफिर समझते हैं। आज भी जो अलवी ग्रुप है शाम में, ये बिशार अल असद वाला, वो अली अल्लाह कहते हैं, शिया उन्हें काफिर कहते हैं। पहले शिया के मकतब को आप समझें, मैं अपनी मंजीनी शिया के हाथों ठुकवाना चाहता, मुझे पता है कि वो किस चीज को मानते हैं। मशहूर सुना होगा कि शिया कहते हैं जी वही जो है वो गलती से आ गई रसूलुल्लाह के पास, ये हज़रत अली के पास आ रही, तौबा तौबा, बिल्कुल झूठ है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको पता होगा कि अहले सुन्नत वल जमात के अंदर बहुत ज़्यादा ग्रोह हैं, देवबंदी हज़रात, अहले हदीस हज़रात और इसके अलावा बरेलवी हज़रात। इसी तरह से जो अहले तशय्युह हज़रात हैं उनके अंदर भी बहुत ज़्यादा ग्रोह हैं, बहुत ज़्यादा फ़िरक़े हैं। कुछ ग्रोह तो ये कहते हैं कि नाउज़ बिल्लाह अली जो है वो अल्लाह है, अस्तग़फिरुल्लाह। इसके अलावा हज़रत अली अलैहिस्सलाम जो हैं उनको अल्लाह ताला के जो नाम है उनके साथ भी पुकारा जाता है। इस तरह से कुरान पाक में ये आया वयबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। इस तरह से कुछ ग्रोह हैं उनकी किताबों के अंदर ये लिखा है कि अली जो है वो ज़ुल जलाली वल इकराम भी हैं और उनको कहते भी हैं। तो हसन अल-यारी से लाइव एक लड़की ने ये सवाल किया कि क्या हम अली ज़ुल जलाली वल इकराम कह सकते हैं? हसन अल-यारी से ये सवाल हुआ। उस लड़की का जवाब देते हुए हसन अल-यारी ने कहा कि हम इस तरह के अलक़ाब जो हैं वो हम अल्लाह ताला के नाम के साथ रखते हैं, उनके साथ ही बोलते हैं अल्लाह ताला के नाम के साथ, लेकिन हम अली के साथ इस तरह के स्पेसिफिक जो अल्लाह ताला के नाम के साथ ख़ास लफ्ज़ हैं वो अली के साथ हम नहीं कह सकते। साथ ही मैं यहाँ पर एक बात क्लियर कर दूँ कि हमारे यहाँ जो फ़िरक़ा परस्त उलमा हैं उन्होंने ऐसे तासुबाना ज़हन बना दिया अवामुन्नास के कि वो कहते हैं कि शिया हज़रात जो हैं वो नाउज़ बिल्लाह काफ़िर हैं। देखिए भाई लोग, शिया हज़रात के अंदर बहुत ज़्यादा ग्रोह हैं, ये हम नहीं कह सकते कि हर ग्रोह जो है वो काफिर है, इस तरह से हरगिज़ नहीं कहना चाहिए। कुछ शिया हज़रात के अंदर ग्रोह ऐसे हैं जो अली को अल्लाह का मकाम देते हैं, नाउज़ बिल्लाह, उनको हम काफिर कह सकते हैं। वो बाकायदा खुद अल-तशी हज़रात के जो लोग हैं वो उनको काफिर कहते हैं। इसके बारे में हसन अल-यारी से लाइव सवाल किया उस औरत ने, उस लड़की ने, तो हसन अल-यारी ने बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया कि कुरान पाक में ये ख़ास अल्लाह ताला के लिए आया है कि वयबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। ये हम अल्लाह ताला के नाम के साथ ही हम ये बोल सकते हैं अल्फाज, लेकिन हम अली के नाम के साथ ये बिल्कुल अल्फाज नहीं लगा सकते। मैं चाहता हूँ वीडियो देखें, इसके बाद हम बहुत से लोगों ने आपसे कुछ सवाल किए थे, आपने ये कहा या अली जुल जलाल वाले करामत कहना, पहले आपने कह दिया कि ठीक है जायज है कह सकते हैं, बाद में आपने कहा कि ये नहीं करना चाहिए, ये कुफर है या हराम है, आपने ऐसा कुछ बता दिया था। तो जनाब आपने जो ज़ियारत पढ़ी थी, मेरा सिर्फ सवाल ही आपसे, आपने जो ज़ियारत पढ़ी थी जिसमें आपने कहा था कि अइमा के और बहुत से अलकाबात है जिनसे हम अइमा को पुकार सकते हैं, तो जो ज़ियारत आपने पढ़ी थी मौला की, मौला अमीरुल मोमिनीन की ज़ियारत मुतल्लका अमीरुल मोमिनीन किताब मुफातिहुल जनान से, इसका एक जुमला आगे वाला जो आपने नहीं पढ़ा, मिस कर दिया, ये अब पता नहीं आपने ऐसा क्यों किया, लेकिन जनाब वो जुमला था पेज नंबर 676 पे, वो जुमला था अब्दू का वबनु अबदी का अबद की जिद मबूद होती है और यहाँ पे मौला अली की मबूदियत और हमारी अब्दियत साबित हो रही है, तो आपने ऐसा कैसे कहा कि ये कहना जायज नहीं है या मौला को ज़ुल जलाल नहीं कहना चाहिए? उनके अलकाब मुबारक से नहीं है। कुरान मजीद में ये लफ्ज़ जो आया ना, ये अल्लाह के लिए आया, वयबक़ा रब्बु वजहिका ज़ुल जलाली वल इकराम, तेरा रब ज़ुल जलाली वल इकराम। अर्ज़ है कि आप जैसे देखें आवाम के सामने, लोगों के सामने आप ऐसे अल्फाज, ऐसे बातें जो कुरान में अल्लाह के लिए इस्तेमाल हुई हैं, जब आप अइम्मा अलैहिस्सलाम के लिए इस्तेमाल करेंगे तो लोग क्या कहेंगे? लोग कहेंगे कि भाई ये शिया मुशरिक हैं, वो तो ये नहीं कहेंगे कि वो ये चीज़ जायज़ है, ठीक है ना, वो तो ये नहीं कहेंगे कि ये जायज़ है, टेक्निकली ये जायज़ है, सबके लिए इस्तेमाल, वो कहेंगे देख अल्लाह की सिफत अपने इमाम को दे, ये शिया है मुशरिक। मैंने अर्ज़ ये क्या था कि ऐसे इंसान को ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिसकी वजह से इंसान की बदनामी हो और लोग शियों के मुताल्लिक़ बदज़न हो जाए, ठीक है। आपने कहा कि ज़ियारत में आब्द का अपना आब्द, कि मैं आपका आब्द हूँ, आब्द हूँ, तो देखें आब्द में अरबी ज़बान में आब्द में और आबिद में फ़र्क है। आब्द बोलते हैं बंदे को, यानी गुलाम को, गुलाम यानी ममलूक को। मैं ममलूक हूँ, पैगम्बर का भी ममलूक हूँ, अल्लाह के भी ममलूक हूँ, मैं मिल्कियत हूँ उनका, ठीक है ना। मैं आब्द हूँ, किस तरह से आब्द हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हुक्म दें, अमीरुल मोमिनीन जो हुक्म दें, मैं उनका गुलाम नौकर, जो हुक्म दे मैं मुझ पे उसका इजरा करना वाजिब है। ये इस लिहाज से अब कहलाता है। ये इस मानो में नहीं कि मैं आपका क्या हूँ, मैं आपका आबिद हूँ, मैं आपकी इबादत करता हूँ। जब हम अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, ये अल्लाह ताला, ये अल्लाह के लिए ये आबिद है। आबिद और आबिद में ये फर्क है कि मैं अल्लाह का आबिद हूँ, अल्लाह मेरा माबूद है, मैं नबी का आबिद नहीं हूँ और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे माबूद नहीं है। इसी तरह अमीरुल मोमिनीन, अगर कोई किसी का अकीदा वो मुसहरी काफिर है ना, जैसे, ठीक है ना, तो बिल्कुल जमात उमरिया भी इस बात को उनके उलमा अच्छी तरह से समझते हैं कि अगर कोई शख्स कहता है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आबिद हूँ, इसका माना बहुत मुख्तलिफ है ऐसे कि मैं अल्लाह का आबिद हूँ। हम अल्लाह के आबिद हैं, हम अल्लाह की इबादत भी करते हैं, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबिद हैं, यानी उनके गुलाम, उनके नौकर, उनके फरमानबरदार, नहीं कि हम उनकी इबादत करते हैं, नहीं, इसका मतलब ये नहीं कि वो हमारे माबूद हैं। तो ये बात जो आपने कही ना कि अमीरुल मोमिनीन हमारे माबूद हैं, ये सरासर कुफ्र, शिर्क और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से शख्स का जो भी शख्स इस तरह का अकीदा रखे, अहले बैत अलैहिस्सलाम की उस पे लानत है। अहले तशय्युह की जो किताबों में कुफिया बातें लेके है ना बयान कर देंगे। मतलब आप तक अभी तक क्या आपकी नॉलेज नहीं, वो नहीं करते। जितनी आप लोग पेश करते हैं वो कहते हैं किताबें बदल चुकी हैं, हम मानते नहीं इन किताबों। जनाब अच्छा वही वो नहीं करते, वो उन्होंने मुनाज़रा नहीं को लड़े हुए, कहीं दिखाएं कि अली रसूलुल्लाह क्या कि उन्होंने मुनाज़रा लड़ाओ। हम जो चीजें दिखाते हैं ना, और मैं आपको अगली बात बताऊं, अपने आप को जो सुन्नी कहते हैं उनको शिया के बारे में 5% भी नॉलेज नहीं है।
یہ صرف جذباتی طور پہ بات کرتے ہیں. ہم تو کہتے ہیں بخاری میں کوئی حدیث ضعیف نہیں ہے. شیعہ کے ہاں بخاری کے لیول کی ہے اصول الکافی, وہ کہتے ہیں اس میں کئی روایتیں ضعیف ہیں, ان کے علماء مانتے ہیں. پہلے شیعہ کے مکتب کو آپ سمجھیں, میں اپنی منجی نہیں شیعہ کے ہاتھ اٹھوانا چاہتا. مجھے پتا ہے کہ وہ کس چیز کو مانتے ہیں کس کو نہیں مانتے. جس کو وہ مانتے ہیں اس کے اوپر میں گرفت کرتا ہوں. میں نے ناج البلاغہ سے خطبہ بھی پیش کیا نا, میں نے 7 خطبات ناج البلاغہ سے پیش کیے ہیں اہل تشیع کے عقائد کے خلاف, خلفاء ثلاثہ کی شان میں, عقیدہ امامت کے حوالے سے, ماتم کے حوالے سے, ایون حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مسلمان ہونا میں نے ثابت کیا ہے ناج البلاغہ سے. باقی جو ان کی بغاوت تھی وہ تو ہم حضرت علی کے ساتھ ہیں. مسلمان ہونا تو جو چیزیں ان کی کتابوں سے ثابت ہوتی ہیں وہ تو ہم کریں گے. جن کو وہ خود آن ہی نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں یہ روایتیں ہیں ہی نہیں ہیں, ان کے بارے میں پھر ہم ان کے اوپر گرفت نہیں کر سکتے, پھر ہم کمزور گراؤنڈ کے اوپر آ جائیں گے. انہوں نے تو کوئی مناظرہ نہیں لڑے ہوئے نا علی رسول اللہ کے اوپر. آپ نے پبلک میں مشہور سنا ہوگا کہ شیعہ کہتے ہیں جی وہی جو ہے وہ غلطی سے آ گئی رسول اللہ کے پاس, یہ حضرت علی کے پاس آنی تھی. توبہ توبہ, یہ بالکل جھوٹ ہے. اس عقیدے کو تو کون سمجھتے ہیں؟ وہ تو آل محمد کو جو ہے وہ آل علی نہیں کہتے. آج تک سنا کبھی انہوں نے آل علی کہا؟ وہ تو کہتے ہیں محمد اور آل محمد. وہ تو حضرت علی کو رسول اللہ کا خادم سمجھتے ہیں, وہ تو آل محمد کہتے ہیں, حالانکہ وہ اولاد علی ہے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم آل علی نہیں کہیں گے, آل محمد کہیں گے. وہ تو رسول اللہ کی نسبت کی وجہ سے حضرت علی کا ریگارڈ کرتے ہیں. یہ ایک شیعہ کا گروہ تھا غرابیہ, اس نے بکواس کی تھی, اس کو شیعہ کافر سمجھتے ہیں. آج بھی جو الوی گروپ ہے شام میں, یہ بشار الاسد والا, وہ علی اللہ کہتے ہیں, شیعہ انہیں کافر کہتے ہیں. جوان نبی صاحب کی ویڈیوز ریکارڈ ہے, انہوں نے کہا کافر. تو اب آپ مجھے کہیں میں بشار الاسد کی کوئی سٹیٹمنٹ اٹھاؤں اور شیعہ کے خلاف کلپ ریکارڈ کروا دوں, یہ پھر پتہ کیا ہوگا؟ یہ اسی طریقے سے ہے کہ میں غلام القادیانی دجال کی کوئی چیز اٹھاؤں اور میں کہوں کہ قادیانی جو کہ حنفی تھا لہذا بریلویوں کا یہ عقیدہ جو قادیانیوں کا ہے. ایسا میں نہیں کر سکتا. ایک چیز میں کر رہا ہوں کہ نماز دونوں کی ایک جیسی ہے, لیکن میں کبھی یہ جرم نہیں کروں گا کہ میں کہوں کہ بریلوی بھی امتی نبی مانتے ہیں. یہ میں نہیں کہہ سکتا, کبھی نہیں کہوں گا. اگرچہ غلام القادیانی بھی دین تصوف کی لیگیسی آگے لے کے چل رہا تھا, لیکن چونکہ بریلویوں نے خود اسے کافر ڈکلیئر کر کے نکال دیا, بات ختم ہوگی. آج بریلوی, چشتی رسول اللہ, شبلی رسول اللہ, ان ساری عبارتوں کا دفاع کرنے والے, ان کے اوپر مناظرے لڑنے والے, ان کے حق میں کتابیں لکھنے والوں کو کافر ڈکلیئر کرنے میں جھگڑا ختم ہو جائے گا. لیکن اہل بیت کو نبی سے افضل تو مانتے ہیں وہ اہل تشیع حضرات, تو وہاں پہ کیا کہیں گے؟ یہ ایک الگ سے ایک مسئلہ ہے. تھوڑی وضاحت دیں. یہ ایک میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ سنی شیعہ کنفلکٹ کو یا ایتھیزم کے مسئلے کو ڈسکس کرنا ہے, اس کے لیے الگ ایک چیز رکھیں. آپ دیں گے وقت؟ ہاں کر لیں گے, لیکن یہ اس صورت میں ہوگا کہ پہلے سنیت کا مسئلہ حل ہو. دنیا میں تو 85% سنی ہے نا, ہم دور دراز کے مسائل ڈسکس کرتے ہیں, اس کا فائدہ نہیں ہے. میرے تو یہاں پہ آپ سنیوں کی کتابیں دیکھ رہے ہیں, میں اہل سنت کا نمائندہ ہوں بھائی, میری فکر اہل سنت کی ہے. میں شیعہ فرقے کو کافر نہیں سمجھتا, انہیں مسلمان سمجھتا ہوں. فکر میں اہل سنت کی لے کے چل رہا ہوں. میرا شیعہ کے ساتھ تو اتنا بڑا فرق ہے, وہ تو میں ان کی فکر کو الگ سمجھتا ہوں. میرا مسئلہ یہ ہے کہ بریلوی دیوبندی اہل حدیث فراڈ کر رہے ہیں اہل سنت کے نام کے اوپر. یہ میرے گھر میں گھس گئے ہیں. مجھے بتائیں منافق سے پہلے نپٹنا چاہیے یا کافر سے؟ منافق سے. تو لبادہ انہوں نے سنیت کا اوڑا ہے. اگر شیعہ بھی کو سنی ہو کے آ جائیں گے تو میں ان کو بھی بات کروں گا. انہوں نے آپ کو اللہ کر لیا, انہوں نے کہا کہ ہم نہیں مانتے بخاری مسلم کو, ہم شیخین کی خلافت کو نہیں مانتے. ان کے بارے میں میری پوری ویڈیوز ریکارڈ ہے, وہ الگ سے ہے. اس وقت مقدمہ ڈسکس ہو رہا ہے اہل سنت کا. تو آپ نے ویڈیو دیکھ لی ہوگی, جس ویڈیو کے اندر حسن الحجاری جو ہے یعنی جو شیعہ ہے وہ یہ خود کہہ رہا ہے کہ علی کو ذل جلال والاکرام نہیں کہہ سکتے, لیکن ہمارے ہاں اہل سنت والجماعت کے جو لوگ ہیں, جو علماء ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ اہل تشیع حضرات جو ہیں وہ غلط کو غلط نہیں کہتے. تو دیکھ لیں اس عورت نے, اس لڑکی نے سوال کیا حسن الحجاری سے کہ کیا ہم علی کو ذل جلال والاکرام کہہ سکتے ہیں؟ تو حسن الحجاری نے کیٹاگوری کری علی کو ذل جلال والاکرام نہیں کہہ سکتے, بلکہ جو الفاظ ہیں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہیں, ہم علی کو ذل جلال والاکرام نہیں کہہ سکتے. یہاں پر میں ایک اور بات کلیئر کر دوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک واضح حدیث موجود ہے کہ جو بھی بندہ اپنے آپ کو وہ مسلمان کہتا ہے اور دوسرے بندے کے اوپر وہ کفر کا فتویٰ لگاتا ہے تو وہ کافر نہیں ہے. اگر وہ کافر نہیں ہے تو فتویٰ جو ہے اس کے اوپر لوٹ آئے گا اور وہ خود کافر ہو جائے گا, دار اسلام سے خارج ہوگا. اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ ہم کسی کے اوپر بھی اٹھ کے کفر کا فتویٰ لگا دیتے ہیں. پہلے یہ دیکھنا چاہیے اس کے عقائد جو ہیں وہ کس طرح سے, اس کے عقائد جو ہیں وہ ٹھیک ہیں یا نہیں ٹھیک, پھر اس کے بعد جو بھی فتویٰ آپ نے لگانا لگائیں. لیکن یہاں پہ بات اور کلیئر کر دوں کہ شیعہ حضرات کے اندر ایسے فرقے اور گروہ ہیں جو علی کو اللہ نعوذ باللہ کہتے ہیں. تو ان کو تو اہل شیعہ حضرات جو ہیں وہ خود کہتے ہیں کہ یہ تو کافر ہیں, یہ تو شیعہ ہے ہی نہیں, وہ دار اسلام سے بالکل خارج ہیں. ہم جتنے بھی شیعہ حضرات ہیں ان کے حوالے سے ہم اس طرح سے نہیں کہہ سکتے, ان کے اوپر کفر کا فتویٰ نہیں لگا سکتے. اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر چل کر زندگی گزارنے کی توفیق دے, ہمیں حق سچ بیان کرنے کی توفیق دے. ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں.